बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सनाउल्लाह बलूच और आप देख रहे हैं सब ऑफिशियल टीवी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब ऑफिशियल टीवी सब्सक्राइब नहीं की है तो हमारे हौसला अफजाई के लिए सब ऑफिशियल टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुंच सकें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यूरोप की एक झलकती झील से शुमाली कोरिया, जनूबी कोरिया तकसीम तक दुनिया की सरफहरिस्त 10 अजीब व गरीब सरहदों के बारे में। आइए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। नंबर 10, डियोमेड जज़ीरे। डियोमेड जज़ीरे रूस, अमेरिका, बेरिंग आबना में 2 जज़ीरे वो जगह हैं जहां रूसी रीच अमली तौर पर अमेरिकी औकाब के साथ नाक चुकाता है और जहां कल सिर्फ एक पत्थर फेंक दिया जाता है। बॉर्डर और बैनुल-अक़वामी तारीख़ वो ज़िप जो दुनिया के टाइम ज़ोन को तकसीम करती है। बिग डोमेड रूस और लिटिल डोमेड अलास्का के माबीन चलती हैं, जो सिर्फ 3 मील पानी से जुदा होती हैं। बड़ा गैर आबाद है। तोड़ी में बुनियादी तौर पर फर्स्ट नेशंस कम्युनिटी है। नंबर 9, बारले नासा। बारले नासा नीदरलैंड्स, बेल्जियम यूरोपी सरहदी अदम ताज़ीरात का ये हैरत अंगेज़ मकाम नीदरलैंड के जनूबी हिस्से में खामोशी से बैठा है, जहां बेल्जियम के मनी जज़ीरों का एक सेट कार्टोग्राफिक एमेबा की तरह बढ़ गया है। इनमें से कुछ यहाँ तक कि इनके अंदर नीदरलैंड के न्यूक्ली भी हैं। ये तारीख़ी सरज़मीन बदलने का एक मुज़हिका ख़ेज़ डोडल है जिसके इंतज़ाम के लिए एक डरावने ख्वाब होना चाहिए। मकानात और रेस्तुरां एक मुल्क में आधे और दूसरे मुल्क में आधे हैं। माजी में टैक्स वजूहात की बिना पर लोगों ने अपने सामने के दरवाज़ों को दूसरे ममालिक में भी रकम की बचत के लिए मुंतकिल किया था। नंबर 8, पेनन डी वेल्स डीला गोमेरा। पेनन डी वेल्स डीला गोमेरा, मराकश, स्पेन। ये दुनिया की सबसे मुख्तसर सरहद है। पेवन डी वेल्स डीला गोमरा बहीरे रोम के साहिल पर मराकश के एक हिस्पानवी मलकियत का चट्टान वाला किला है। ये एक जज़ीरा था 1934 ईस्वी तक, जब एक ताकतवर तूफ़ान ने रेत के खला में भर दिया और जज़ीरे को जज़ीरे में तब्दील कर दिया, जो 90 यार्ड की बैनुल-अक़वामी सरहद के ज़रिए सरज़मीन से अलग था। इस किले को हिस्पानवी फ़ौजियों ने घेरे में लिया हुआ है और इसे हेलीकॉप्टर के ज़रिए फ़राहम किया गया है, जबकि सरहद ही में साहिल समंदर के इस पार एक तार के निशान है। यह आधी दर्जन जायदादों में से एक है जिसका दावे स्पेन ने मराकश से या इसके बिल्कुल गैर कानूनी साहिल पर किया है, जिससे जिब्राल्टर के बारे में इनका रवैया नुक्ते नज़र में आता है। नंबर 7, कैलिनिनग्राड। कैलिनिनग्राड पोलैंड, रूस, रूसी साम्राज्य की ये आसार खलीज गडांस्क के दौर दराज की बजाय ख़तरनाक हद तक कम है। कैलिनिनग्राड का चापा बाकी रह गया है। जब लिथुआनिया, लिथुआनिया और एस्टोनिया के तमाम अफराद ने सोवियत यूनियन से आज़ादी के ऐलान के बाद इसे मादर वतन से अलग कर दिया। 20वीं सदी के अवाइल में यह जर्मनी का कैंग्सबर्ग था, लेकिन दूसरी जंग अज़ीम के बाद इसका नाम तब्दील किया गया और जबरी तौर पर इनको दोबारा नामज़द किया गया और आज इसकी तस्वीराती हैसियत का मतलब यह है कि यह फ़ौजी तनसीबात के साथ बारी है। नंबर 6, झील कॉन्स्टेंस। झील कॉन्स्टेंस ऑस्ट्रिया, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, वस्ती यूरोप की तीसरी सबसे बड़ी झील के आसपास जर्मन ज़ुबान की ज़ुबान है, लेकिन पानी के दायरा इख्तियार के सवाल पर तीनों ममालिक मुत्तफ़िक़ नहीं हैं। ऑस्ट्रिया, स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की सरहदें लेक्स साहिल पर दुरुस्तगी के साथ आती हैं, सिर्फ उस वक्त तहलील हो जाती हैं जब वो पानी से टकराते हैं। झील को तकसीम करने के लिए अभी तक कोई मुआहदा नहीं हुआ है, लिहाजा माहीगीरी के हकूक़ और किश्ती का लाइसेंस
جیسے مخصوص مقامی معاملات کو انفرادی معاہدوں سے طے کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 5، DMZ شمالی کوریا، جنوبی کوریا کا حتمی زون اس وقت دنیا کا سب سے زیادہ کشیدہ بارڈر ہے۔ ایک جزوی نظریاتی جنگ کے بعد 1953 میں قائم جزیرہ کی تقسیم کی لکیر 155 میل لمبی اور 2.5 میل چوڑی ہے اور اسلحے سے جھلک رہی ہے۔ اس کے مرکز میں پانمونجوم میں جوائنٹ سیکیورٹی ایریا ہے۔ یہ کسی بھی انسان کی زمین میں جھونپڑیوں کا ایک مجموعہ ہے جہاں مذاکرات اور دورے ہوتے ہیں۔ اپنے جانے سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹر فیڈ پر آگ لگانے والے ریمارکس کی نگرانی ضرور کریں۔ نمبر 4، شمالی مغربی زاویہ۔ شمالی مغربی زاویہ امریکا کینیڈا ایک کارٹوگرافک لنک اپ جس نے مسیسیپی کے سروں کو غلط انداز میں بدلا دیا، جس کی وجہ سے مینیسوٹا کا یہ بلج جھیل کے جنگل کے کنارے پر پنس گیا اور کینیڈا سے ہو کر صرف زمین پر پہنچا جا سکتا ہے۔ بصورت دیگر آپ کو اندر جانا پڑے گا۔ یہ الاسکا کے علاوہ امریکا کا واحد ٹکڑا ہے جو 49ویں کے متوازی شمال میں پھیلا ہوا ہے اور اس کی جنگلات تقریباً 100 کی آبادی پر مشتمل ہیں۔ زیادہ تر فرسٹ نیشنز اس کے بچوں کے پاس ایک لمبا اسکول کہیں بھی چلتا ہے۔ اس میں 3 گھنٹے کا سفر ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ دن میں 4 بار بارڈر کنٹرول سے گزرنا پڑتا ہے۔ نمبر 3، لیلیویا اسپین فرانس 30 سال کی جنگ کے اختتام پر 59 سیکنڈ میں پیرنیوں کے معاہدے نے شمالی اسپین کے کچھ حصوں کو فرانس کے حوالے کر دیا، لیکن لیبیا اس بنیاد پر جانے سے بچنے میں کامیاب ہو گئے کہ اس معاہدے کا اطلاق صرف دیہات پر ہی ہوتا ہے، جبکہ لیبیا نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ ایک قصبہ ہے۔ فرانس کے چاروں طرف سے گھیرتے ہوئے اس نے اپنی ہسپانوی بیت کو برقرار رکھا۔ آج 5 مربع میل 1700 مضبوط بلدیہ اب بھی سرکاری طور پر کاتالان کے صوبہ گیروانا کا ایک حصہ ہے، جو پیو گیسرڈا سے 2 میل تک غیر جانبدار سڑک سے جڑا ہوا ہے۔ نمبر 2، ہوٹل اربیج۔ ہوٹل اربیج فرانس سوئٹزرلینڈ جو بھی جنیوا ہوائی اڈے سے گزرتا ہے، اسے معلوم ہوگا کہ اس سے مختلف اخراجات ہوتے ہیں۔ اس پر منحصر ہے کہ آپ فرانس چاہتے ہیں یا سوئٹزرلینڈ۔ اس ہوائی اڈے کے شمال میں 5 میل کے فاصلے پر واقع یہ ہوٹل سرحد کے اسکویٹنگ اصول سے ایک قدم آگے بڑھتا ہے، سیدھے لائن کے اوپر بیٹھ جاتا ہے، لہٰذا اس کا کھانے کا کمرہ، باورچی خانے وغیرہ واقعی باسکٹ ہیں۔ 1862 میں ایک مقامی تاجر نے سرحد میں تبدیلی کرنے والے ایک معاہدے کی شروعات کی اور اس کی توثیق کرنے سے پہلے ہی عمارت کو نئے راستے میں گھسنے کے لیے عمارت کی تشکیل دی۔ نمبر 1، جنگولز آسٹریا جرمنی۔ آسٹریا ٹائرول میں وادی لیک سے وادی جنگولز کی طرف جانے کے 2 راستے ہیں۔ آپ اپنی پیدل سفر والی کشتیوں پر سوار ہو جاتے ہیں اور پہاڑ سورگسروفین 5364 فٹ کے اوپر چڑھ جاتے ہیں، یا جرمنی کے راستے آپ سفر کرتے ہیں اور بغیر کسی حادثے کے سرحد پار سے چڑھنے کے لیے چکرانا مشکل ہے، کیونکہ یہ چوکور چوک ایک عین چوٹکی پر آتی ہے جسے چٹان پر پینٹ کیا جاتا ہے۔ ایک بار دوسری طرف جنگولز خود ایک پرسکون زرعی برادری کی طرح لگتا ہے، لیکن اس کی جڑی بوٹیوں سے متعلق بیوگرافی جرمن بینکاری کے ضوابط میں ایک خامی فراہم کرتی ہے، لہٰذا نجی بینکوں نے یہاں دفاتر رجسٹرڈ کر لیے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور نئے دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔